अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। क्या इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से दोबारा इमरान खान साहब को ये ऑफर की गई है कि अगर आप सच्चे दिल से माफी मांग लें तो मुसाहलियत हो सकती है। ये चीज आज इसलिए डिस्कस हो रही है कि सोहेल वड़ाइच साहब की मुलाकात हुई आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब से ब्रसल्स में। उसके बाद उन्होंने एक कॉलम लिखा है और उस कॉलम के अंदर उन्होंने जो चीजें मेंशन की हैं उससे ये बहस दोबारा एक तरह से जन्म ले रही है और लोग ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या ये ऑफर की जा रही है इमरान खान साहब को। इवन के सीनियर सहाफी रऊफ क्लासरा साहब ने भी अपने ट्विटर के ऊपर ये चीज शेयर की हुई थी कि इमरान खान का नाम लिए बगैर कहा गया सच्चे दिल से माफी मांगी जाए तो मुसाहलियत हो सकती है। अब सोहेल वड़ाइच साहब ने अपने कॉलम के अंदर काफी सारी चीजें लिखी हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आर्मी चीफ से जो उनकी बातचीत हुई वो भी आपसे शेयर करूंगा। लेकिन जो जराए हैं जिनसे हमारी बात हुई है उनका ये कहना है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ने कोई बाज़ाब्ता इंटरव्यू नहीं दिया किसी भी मीडिया आउटलेट को। ये अस्करी जराए जो मुख्तलिफ जराए हैं जिनसे हमारी बात हुई है उन्होंने हमें ये बताया कि जी कोई प्रॉपर इंटरव्यू नहीं दिया गया। वहां पे गैर रस्मी बातचीत हुई और वहां पे बहुत सारे लोग आए हुए थे। वहां पे कई सौ पाकिस्तानी थे जिन सब से फील्ड मार्शल साहब की मुलाकात हुई। बल्कि उस महफिल के अंदर जो मौजूद थे मुतअद्दिद लोग ऐसे थे जिनको मैं जाती तौर पे जानता हूं। मेरी सारी जिंदगी यूरोप में गुजरी है और ब्रसल्स में तो वैसे ही बहुत ज्यादा कनेक्शंस हैं। तो उन्होंने बताया कि जनाब किसी को हमने इंटरव्यू देते हुए उस तरह तो नहीं देखा, लेकिन वहां पे गैर रस्मी बातचीत जरूर हुई है और यही जराए पाकिस्तान के अंदर भी बता रहे हैं। वैसे ब्रसल्स के अंदर जराए ने यह भी बताया कि जनाब वहां पे जो भी पाकिस्तानी गया हुआ था, जिसने भी फील्ड मार्शल साहब से मुलाकात की वहां पे कोशिश की, उनकी मुलाकात भी हुई, उनसे गपशप भी हुई, उनसे उन्होंने हाथ भी मिलाया, साथ तस्वीर भी खींची और अगर किसी ने कोई एक दो सवाल पूछे तो वो भी उन्होंने जवाब दे दिया। तो कोई इंटरव्यू वगैरह ये उन्होंने नहीं दिया। वहां पे उनकी गैर रस्मी बातचीत हुई है। अब वहां पे फील्ड मार्शल साहब ने पाकिस्तान की इकॉनमी से के हवाले से बातें की, सियासी माहौल के हवाले से बातें की, वो सारी चीजें मैं आपसे शेयर करता हूं। सोहेल वड़ाइच साहब ने अपने कॉलम के अंदर लिखा कि जब सियासी हवाले से उनसे सवाल किया गया तो उस पर जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि सियासी मुसाहलियत सच्चे दिल से माफी मांगने से मुमकिन है। अब इसको ऐसे लिया जा रहा है कि जैसे ये एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से इमरान खान साहब को एक और ऑफर है कि अगर आप सच्चे दिल से माफी मांगते हैं तो आपको माफ किया जा सकता है। और ये चीज बरमला इस चीज का इजहार मुख्तलिफ सहाबी भी करते रहे और इस चीज के बारे में वो बार बार ये कहते रहे कि अगर सच्चे दिल से माफी मांगी जाएगी तो फिर मामला आगे बढ़ सकेंगे। अब बड़ा क्वेश्चन ये है कि क्या इमरान खान साहब को ये पता है कि ये ऑप्शन मौजूद है? क्या ऐसा कोई ऑप्शन मौजूद है भी है या नहीं भी? अब आर्मी चीफ साहब ने यहाँ पे किस कॉन्टेक्स्ट में बात की वो मुझे नहीं पता। सोहेल वड़ाइच साहब ने और भी बहुत सारी बातें वहां पे शेयर की हुई हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूं। लेकिन इस चीज का इमरान खान साहब को बिल्कुल इदराक है। ये चीज इमरान खान साहब तक कन्वे की गई और शुरू के दिनों में ही कन्वे की गई कि जनाब अगर आप माफी मांग लेते हैं तो मामला आगे बढ़ सकते हैं। और उनकी अपनी जमात के सीनियर लीडरान ने जाके ये चीज कन्वे की। उसके बाद एक शख्सियत बाहर से आई हुई थी, आपको याद होगा अमेरिका से एक शख्सियत आई, उसकी मुलाकात भी इमरान खान साहब से हुई और उसमें भी ये चीज कहा गया, माफी का नहीं, उसमें इसको टोन डाउन कर दिया गया और कहा गया कि जी माजरत अगर आप कर लें कुछ मामलात के ऊपर, रिग्रेट शो करें, रिग्रेट कि हम इस पे रिग्रेट शो करते हैं तो उससे भी मामलात आगे बढ़ सकेंगे। लेकिन ये नहीं पता कि ये कोई एस्टेब्लिशमेंट ने बराह रास्त उनको मैसेज भेजा और एस्टेब्लिशमेंट क्या माफी मांगने से जो है वो कबूल भी कर लेगी या मामला आगे चलेगा या नहीं चलेगा। लेकिन उससे लगता ऐसे ही है कि जैसे ये इमरान खान साहब को माफी मांगने की एक और ऑफर है। बाकी जिस तरह मैंने कहा कि उस जो इंटरेक्शन हुई है सोहेल वड़ाइच साहब की, जिसके हवाले से जराए ये बताते हैं कि ये कोई बाकायदा इंटरव्यू नहीं है। जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज की कि फील्ड मार्शल साहब ने वहां पे हर पाकिस्तानी के सवाल का जवाब दिया। जिसने कोई सवाल किया, कोई उनको पसंद आया या नहीं आया, उनकी वहां पे इंटरेक्शन हुई और जो लोग भी आए थे, जब तक लोग वहां पे मौजूद रहे, उन्होंने वो कोई किसी किस्म की नागवारी का इजहार नहीं किया कि जनाब मैंने इसके साथ तस्वीर नहीं खिंचवानी या ये वो, सबसे वो बात करते रहे और उन्हीं बातों के अंदर ये सारी चीजें हुई। कुछ बातें उन्होंने अपनी तकरीर के दौरान कहीं, कुछ चीजों का उन्होंने जिक्र किया, तकरीर के दौरान भी किया, सियासी माहौल का जिक्र भी किया, मुल्की मईशत का जिक्र भी किया और वही बातें फिर उन्होंने सोहेल वड़ाइच साहब से भी कहीं। और गालिबन सोहेल वड़ाइच साहब ने लिखा है कि 2 घंटे की उनकी तवील नशिस्त हुई है, पर ये 1-on-1 नशिस्त मेरी इतला के मुताबिक नहीं थी, वहां पे और लोग भी थे। पर हो सकता है कि शायद ये 1-on-1 नशिस्त हो और उसको बाकायदा कोई इंटरव्यू दिया गया हो, वो सोहेल वड़ाइच साहब खुद कंफर्म कर सकते हैं। लेकिन उधर से जराए और पाकिस्तान से जराए जो बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि ये बाकायदा इंटरव्यू नहीं था। अच्छा, इस हवाले से सोहेल वड़ाइच साहब ने लिखा है, जब उनसे सियासी हवाले से क्वेश्चन किया गया तो उन्होंने सच्चे दिल से माफी मांगने की बात की और फिर कहा
कि अगर सच्चे दिल से माफी मांगी जाए तो फिर ये मुमकिन हो सकता है। आगे सोहेल बड़ाई साहब लिखते हैं कि इस हवाले से उन्होंने स्टेज पर कुरान पाक की आदम की तख्लीक और शैतान के किरदार के हवाले से आयात का मतन और तर्जुमा सुनाया। इट मीन्स के जो कुछ चीजें बड़ाई साहब कोट कर रहे हैं वो ओपन में हुई हैं, वो स्टेज के ऊपर आर्मी चीफ साहब ने कही हैं। तो जनाब उसका भी उन्होंने जिक्र किया कि जी स्टेज पे उन्होंने ये आयत पढ़ के सुनाई, उसका मतन और तर्जुमा सुनाया। गोया माफी मांगने वाले फरिश्ते रहे और माफी ना मांगने वाला शैतान बन गया। सोहेल बड़ाई साहब ने इस चीज का भी जिक्र किया है कि जनाब वो शैतान ने माफी नहीं मांगी थी, जो वो था तो वो भी फरिश्ता, तो वो शैतान बन गया, जिसने माफी मांग ली वो फरिश्ता बन गया। अभी तक जो वहां से बात हुई है उसमें कहीं पे भी इमरान खान का नाम नहीं लिया गया। ये सोहेल बड़ाई साहब ने सियासी एतबार से इसको कोट किया है और फिर पाकिस्तान के पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट के अंदर लोग इसको इसी तरह रिपोर्ट कर रहे हैं। सीनियर सहाफी जिस तरह मैंने पहले भी बताया कि रऊफ क्लासरा साहब ने भी इसी हवाले से वो शेयर की अपनी ट्विटर के ऊपर वो चीज, और ये क्वेश्चन उठाया कि भाई क्या ये एक और ऑफर है एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से? क्या एस्टेब्लिशमेंट मुल्क का माहौल बेहतर करना चाहती है? वो ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब चीजों को लेके आगे बढ़ें और चीजों के अंदर बेहतरी आए, माहौल मुल्क का बेहतर हो, तो क्या ये उनको ऑफर किया जा रहा है? तो इसके ऊपर अब अपना नतीजा आप अखज कर सकते हैं कि क्या ये इमरान खान साहब को ऑफर है या नहीं है। अब बहस तो इस पे हो रही है। ऑब्वियसली मुल्क के एक ऐसे आर्मी चीफ जिनकी अफवाज ने हाल ही में एक जंग लड़ी हो, तो जनाब उसके बाद फिर वो अगर कोई इस किस्म का बयान देंगे और कहीं पे पब्लिक इंटरेक्शन करेंगे तो फिर वो पब्लिक डिबेट का हिस्सा तो बनेगी वो चीज। लोग उस पर क्वेश्चन भी करेंगे, लोग उसके ऊपर बात भी करेंगे, लोग उसकी तारीफ भी करेंगे, लोग उसकी तनकीद भी करेंगे। तो मेरे ख्याल में ये रिस्क तो होता है जब आप इस तरह की चीजों को पब्लिकली सामने लेके आते हैं। अच्छा जी, सोहेल बड़ाई साहब ने अपने कॉलम के अंदर ये भी लिखा हुआ है कि वहां पे लोगों ने आर्मी चीफ की बड़ी तारीफ भी की और एक शख्स ने आके उनका हाथ भी चूमा और ये कहा कि जनाब आप पहले मुसलमान मुल्क के फील्ड मार्शल हैं, मुसल्लह फौज के सरबराह हैं, जिसने काफिर मुल्क को शिकस्त दी। तो लोगों ने काफी ज्यादा अकीदत का इजहार किया। इस हवाले से सोहेल बड़ाई साहब ने अपने कॉलम के अंदर भी ये चीज लिखी भी है और ब्रसल्स में आर्मी चीफ भी मौजूद थे, सोहेल बड़ाई साहब भी वहां पे थे और वहां पे उनकी ये मुलाकात हुई। वैसे सोहेल बड़ाई साहब ने बताया कि जी वो काफी अरसे से उनकी ख्वाहिश थी कि उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात हो। मोहसिन नकवी के जरिए वो बार बार पैगामात भिजवाते रहे कि जनाब आर्मी चीफ से मेरी मुलाकात हो, और मोहसिन नकवी साहब उनको कहते रहे कि जनाब मैंने आर्मी चीफ को आपका मैसेज दे दिया है, तो जब वक्त आएगा वो आपको बुला लेंगे। तो सोहेल बड़ाई साहब ने लिखा हुआ है कि मैं ये समझता रहा कि शायद ये मेरा पैगाम नहीं देते थे, लेकिन फिर एक जगह पे उनकी मुलाकात DGISI से हुई, जनरल आसिम मलिक साहब से, तो उन्होंने भी इस चीज को कंफर्म किया कि जी आपका पैगाम मिल चुका है, आसिम मुनीर साहब को भी मिल चुका है, फील्ड मार्शल साहब को, तो जब वक्त आएगा तो आपकी मुलाकात हो जाएगी। और अब फिर ये ब्रसल्स में ये मुलाकात हो सकी है और 2 घंटे की तवील वो मुलाकात बता रहे हैं। लेकिन जिस तरह मैंने पहले भी आपको बताया कि वहां पे आर्मी चीफ की बहुत सारे लोगों से मुलाकात हुई है और इसमें जरा यही कहते हैं कि जी कोई बाजाब्ता बाकायदा फील्ड मार्शल साहब ने इंटरव्यू नहीं दिया, आप इसको इंटरेक्शन कह सकते हैं। जो वहां पे बहुत सारे लोगों के साथ इंटरेक्शन हुई उसमें सोहेल बड़ाई साहब से भी इंटरेक्शन हुई और उसके अंदर जो बातें की, ऑब्वियसली अब मुल्क का नामवर सहाफी सोहेल बड़ाई साहब जैसी जो शख्सियत है वो अगर किसी आला ओहदेदार से मिलेगी, बात करेगी, तो उनको भी पता है, जो भी आला ओहदेदार है उनको भी इस चीज का अंदाजा है कि जनाब ये चीज मीडिया में रिपोर्ट होगी, सोहेल बड़ाई साहब इस पे बात करेंगे, वो जो भी इस पे तजिया करेंगे, तबसरा करेंगे, ये रिकॉर्ड का हिस्सा बनेगी। तो यकीनन ये सारी बातें अगर उनके साथ शेयर की गई हैं तो इस चीज का तो इदराक होगा कि ये बात मीडिया में आएगी। और फिर जिस तरह सोहेल बड़ाई साहब ने जो लिखा हुआ है उनके कॉलम को भी पढ़ के मुझे लगता है कि बहुत सारी बातें जो उन्होंने कोट की हैं वो तो स्टेज के ऊपर आर्मी चीफ साहब ने ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ शेयर की हैं, सबके साथ शेयर की, और उन चीजों को भी उस कॉलम का हिस्सा बनाया गया है। अच्छा, उसमें उन्होंने ये भी बताया कि जी फील्ड मार्शल साहब ने वहां पे ये भी कहा है कि पाकिस्तान के पास नायाब जो जमीनी खजाना है उससे पाकिस्तान का कर्जा भी उतर सकता है और पाकिस्तान का शुमार जल्द ही खुशहाल तरीन माशरों में भी हो सकता है। इवन कि जो रेकॉर्डिक है उसके हवाले से फील्ड मार्शल साहब ने बताया कि जी अगले साल से $2 अरब सालाना आना शुरू हो जाएंगे, उसके बाद उसमें इजाफा होता जाएगा। रेयर अर्थ जो मिनरल्स हैं वो कितने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स के हैं, अगर उनको हम एक्सपोर्ट करें तो पाकिस्तान में बहुत सारा सरमाया आएगा, डॉलर्स आएंगे, ज़र मुबादला आएगा, पाकिस्तान को बहुत फायदा होगा। तो इन सारी चीजों का भी उन्होंने जिक्र किया कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को काफी ज्यादा फायदा हो सकता है इन चीजों से।
تو جناب اس کے اوپر کافی زیادہ آپ کو ایکسائٹمنٹ نظر آ رہی ہے، سوشل میڈیا کے اوپر بھی، ٹی وی پہ بھی ڈسکشنز ہوں گی اس کے اوپر، صحافی بھی اس کے اوپر ڈسکس کریں گے، اور کوشچن یہی ہو رہا ہے کہ کیا فیلڈ مارشل صاحب نے بنیادی طور پہ یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب معافی مانگیں گے، ان کی جماعت معافی مانگے گی تو معاملات آگے بڑھ سکیں گے. لیکن یہ چیز تو پہلے بھی ڈسکس ہو چکی ہے. ایون کہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے خود یہ کہا تھا کہ صدقے دل سے معافی مانگے، یعنی سچے دل سے معافی مانگے. الفاظ تھوڑے سے آگے پیچھے تھے لیکن ایگزیکٹلی یہی چیز تھی. تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ چیز عمران خان صاحب کو مختلف ذرائع سے پہلے بھی کنوے ہو چکی ہے. کیا اس آفر کو عمران خان صاحب قبول کریں گے؟ اب یہ بڑا کوشچن ہے، اس لیے کہ پہلے جب یہ معاملہ اٹھا تھا اس وقت عمران خان صاحب نئے جیل میں گئے ہوئے تھے، یا پھر وہ نئے یہ سارا معاملہ ہوا تھا اور یہ مقدمے وغیرہ چل رہے تھے. اب بہت سارے ان کے لوگوں کو سزائیں ہو چکی ہیں، عمران خان صاحب خود جیل کے اندر ہیں، کبھی ان کی ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. تو یہ بھی کوشچن ہے کہ کیا اس موقع کے اوپر اب عمران خان صاحب تیار ہیں معافی مانگنے کے لیے، اور ان کے پاس یہ آفر موجود ہے ابھی بھی. تو جو کچھ صحافی کچھ دوست یہ کہتے ہیں نا کہ جی عمران خان صاحب کے پاس آفر نہیں ہے کسی قسم کی، آفر تو ہے. اور یہ میں نے آپ کے ساتھ پہلے بھی شیئر کیا تھا کہ آفر یہ پہلے کی موجود ہے کہ اگر وہ معافی مانگ لیں، اپنا قصور مان لیں. یہاں تک ان کو آفر کیا گیا کہ ریگریٹ شو کر دیں، یعنی وہ اس کے اوپر ایک طرح سے یہ شو کر دیں کہ جناب یہ ایک ناپسندیدگی کا اظہار کر دیں کہ جناب یہ جو چیز ہوئی ہے، آلدو کہ انہوں نے مذمت تو اس کی پہلے کی بھی ہے، لیکن اس میں اپنا کردار، اپنی جماعت کا کردار جب تک وہ نہیں مانیں گے تب تک معاملہ آگے نہیں چل سکے گا. یہ وہ چیز ہے جو آپ اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے بات کریں تو وہ بار بار اس چیز کو دہراتے ہیں. اور سہیل وڑائل صاحب نے بھی جو آج اپنے کالم کے اندر اس چیز کو پرومنیٹ کر کے لکھا ہے اور اس کے اوپر یہ ساری بحث ہو رہی ہے، تو ان کو بھی پتا ہے کہ یہ چیز کس کانٹیکسٹ میں کہی گئی ہے یا لوگ اس کو کس کانٹیکسٹ میں لیں گے. اچھا جی، کچھ دیگر خبروں میں بہت سارے لوگ کچھ دن سے گلا شکوہ کر رہے ہیں کہ جو چیف الیکشن کمشنر صاحب ہیں اسکندر سلطان راجہ صاحب، ان کو کیوں نہیں تمغہ دیا گیا بھائی، ان کو کیوں نہیں میڈل دیا گیا؟ ان کی اتنی خدمات ہیں جمہوریت کے لیے، اس سارے سسٹم کے لیے، آئین پاکستان کے لیے، انہوں نے انتخابات کروائے اور جو کچھ ان کا کردار رہا وہ سب کے سامنے ہے. تو لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ بھائی ان کو بھی میڈل دیا جانا چاہیے تھا. لیکن جناب ان کا میڈل جو ہے اس سے بڑی چیز ان کو ملی ہے، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے باقاعدہ پریس ریلیز جاری کی گئی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ گزشتہ برس جو انتخابات میں مبینہ دھاندلی ہوئی تھی اور اس دھاندلی کی بنا کے اوپر سپریم جوڈیشل کونسل میں چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کے کچھ دیگر ممبران کے خلاف وہاں پہ ریفرنس دائر کیا گیا تھا. وہ گزشتہ برس ہی دسمبر کے مہینے میں ہی جو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہوا تھا اس میں اس ریفرنس کو ڈسمس کر دیا گیا تھا، اس کمپلین کو ڈسمس کر دیا گیا تھا. یعنی صاف اور شفاف الیکشنز آپ ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہوئے تھے. اگر اس میں کوئی شک بھی ہے تو سکندر سلطان راجہ صاحب کے خلاف جو بھی الزامات پی ٹی آئی نے لگائے تھے وہ سارے الزامات سپریم جوڈیشل کونسل نے رد کر دیے ہیں جناب، ان کو مسترد کر دیا ہے. تو میرے خیال میں اگر کسی کی سچائی ثابت ہو جائے، کسی کا جو کام وہ پتہ چل جائے کہ جناب اس میں کسی قسم کی کوئی گڑبڑ نہیں تھی اور ماشاءاللہ بہترین کام تھا اور سکندر سلطان راجہ کے خلاف جو بھی شکایات تھیں وہ سب غلط تھیں، وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں معزز جج صاحبان نے بیٹھ کے یہ مانا اور پھر پریس ریلیز بھی جاری کی. لیکن پریس ریلیز جو ہے وہ 15 اگست کو جاری کی گئی، اور اگر آپ اس پریس ریلیز میں جو لکھا ہوا ہے اگر اس کو پڑھیں تو اس میں بتایا گیا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل ان اٹس meetings held on 8th of November 2024 and 13th of December 2024. اس میں کیا کیا جی؟ اس میں یہ ہے کہ جناب کہ مسٹر سکندر سلطان راجہ and members of Election Commission of Pakistan Mr. Nasir Ahmed Durrani and Mr. Shah محمود جتوئی have been dismissed، یعنی جو کمپلینز ہیں، جو ریفرنسز ہیں ان کے خلاف وہ ڈسمس کر دی گئی ہیں یہ کمپلینز. تو یہ پچھلے سال نومبر اور دسمبر میں جو اجلاس ہوئے تھے اسی میں یہ ماشاءاللہ بے گناہ ثابت ہو گئے تھے. لیکن اب یہ پریس ریلیز جاری کر کے 15 اگست کو یہ پریس ریلیز جاری کی گئی ہے اور یہ اب انفارمیشن سامنے آئی ہے. تو میرے خیال میں یہ بھی ایک تمغہ ہی ہے کہ ان کی سچائی، ان کی ایمانداری، ان کی نیک نیتی سے کام کرنا ثابت ہو گیا ہے. اور الیکشن میں جو جتنے بھی الزامات لگ رہے تھے کافی حد تک میرے خیال میں اب یہ چیز ثابت ہو گئی ہے کہ وہ الزامات جو ہے وہ غلط تھے اور سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں وہ صحیح ہیں. یہ بھی کسی میڈل سے کم تو نہیں ہے. اچھا، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی عالمی میڈیا میں اس وقت پھر گونج ہے کہ پاکستان کا جو ایٹمی پروگرام تھا وہ 1988 سے بہت پہلے ہی جنرل ضیاء الحق اور ان کے دستے راست ISI کے چیف جنرل اختر عبد الرحمان کی زندگی میں ہی پایا تکمیل کو پہنچ چکا تھا. یہ چیز رپورٹ ہو رہی ہے انٹرنیشنل میڈیا کے اندر بھی اور پاکستانی میڈیا یعنی یہ سیاست.pk بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے.
تو یہ بات تو ہے جی، یہ پہلے بھی رپورٹ ہو چکی ہے CIA کی، اپنی آپ رپورٹس دیکھ لیں. ایون کہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں جب امریکن ایڈمنسٹریشن نے CIA سے رپورٹ مانگی اور پوچھا کہ بھائی کیا آپ یہ ہمیں بتا سکتے ہیں، یہ رپورٹ دے سکتے ہیں کہ پاکستان نے ایٹمی پروگرام جو ہے اس نے روک دیا ہے، وہاں پہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے، تو ان کا جی ہم ایسی کوئی رپورٹ نہیں دے سکتے. کہا یہی جاتا ہے کہ mid-80s تک پاکستان جوہری صلاحیت حاصل کر چکا تھا. اور میں نے اپنے ایک ولاگ کے اندر آپ کے ساتھ یہ چیز شیئر کی تھی کہ ایک سابق آفیسر، پاکستان آرمی کے آفیسر جو اب فوت ہو چکے ہیں، وہ 80s میں پاکستان آرمی کے اندر کمیشن تھے، پاکستان آرمی کے اندر آفیسر تھے. یہ بات آج سے انہوں نے کوئی تقریباً 10-15 سال پہلے ایٹ لیسٹ جو ہے میرے ساتھ یہ شیئر کی تھی. انہوں نے بتایا کہ جب ایز اے میجر یا کرنل وہ 80s میں تھے، بلوچستان کے اندر تعینات تھے، تو چاغی کے علاقے میں ہماری ڈیوٹی لگتی تھی، لیکن ہمیں نہیں پتا تھا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. وہاں پہ یہ سرنگوں کا سسٹم تھا اور ڈفرنٹ ٹیئر کی سیکیورٹی تھی. کچھ لوگ ایک حد تک جاتے تھے، کچھ اس سے آگے جاتے تھے، ہر کسی کی اپنی اپنی کلیئرنس تھی اور ہمیں نہیں پتا تھا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. لیکن یہ سارا سسٹم وہاں پہ بنا ہوا تھا. اور جب چاغی میں دھماکے ہوئے تو اس دن میں نے ریئلائز کیا، اور اس وقت وہ ریٹائرڈ ہو چکے تھے، کہتے ہیں اس دن میں نے ریئلائز کیا تھا یہاں پہ تو یہ ہو رہا تھا. تو اس وقت بھی وہ mid-80s کی وہ بات بتاتے ہیں، 83 کی اور کہیں پہ 84 کی. تو اس زمانے میں بھی یہ سارا سیٹ اپ وہاں پہ تیار تھا اور پاکستان نے یہ صلاحیت mid-80s میں ہی حاصل کر لی تھی. پھر آہستہ آہستہ اس میں بہتری آتی گئی اور پھر ہم نے بعد میں جا کے کافی عرصے کے بعد جب بھارت نے دوبارہ دھماکے کیے تو پھر 90s میں آ کے ہم نے بھی ایٹمی دھماکے کیے. اچھا جی، ٹرمپ اور پوتن صاحب کے درمیان جو ملاقات ہوئی ہے، فی الحال اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. اپنے پچھلے ولاگ کے اندر بھی میں نے آپ سے یہ چیز شیئر کی تھی کہ ٹرمپ کا جو ہے نا اس دفعہ سامنا پوتن کے ساتھ ہے. یہ کوئی آذربائیجان کا صدر یا زیلنسکی نہیں ہے کہ وہ اس کو جو ہے وہ کہیں گے یہ کر لو وہ کر لو. اور میں نے اپنے اس میں پچھلے ولاگ میں یہ کہا تھا کہ جو پوتن ہے وہ بڑا ٹف نیگوشیٹر ہے، اس کو رام کرنا اتنا آسان نہیں ہے، اتنا آسان یہ مسئلہ نہیں ہوگا. پر اینی وے 3 گھنٹے ان کی ملاقات جاری رہی، کسی بھی وہ نتیجے پہ نہیں پہنچے. لیکن صدر ٹرمپ صاحب نے کہا کہ جی بڑا زبردست پیش رفت ہوئی ہے اور ہم دوبارہ ملیں گے، دوبارہ انگیجمنٹ کریں گے. اب یوکرین سے بھی انگیجمنٹ ہوگی اس سارے معاملے کے اوپر. اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ آگے کس طرف جاتا ہے. لیکن جو کچھ شرائط ہیں جو امریکہ چاہتا تھا وہ روس نے نہیں مانی. جو روس کی شرائطیں ہیں اس کے اوپر امریکہ یہ کہتا ہے کہ جی ہم یوکرین سے پوچھیں گے. تو وہ معاملہ ٹرمپ کی خواہش ہے کہ جلدی جلدی آگے بڑھے. وہی ریئر ارتھ منرلز کا ٹرمپ آج کل شوقین ہوا ہے، اس کو ہر حالت میں وہ منرلز والی ڈیل چاہیے یوکرین کے اندر. اس کی بھی خواہش ہے کہ یہ معاملہ جلد از جلد حل ہو. اور دیکھتے ہیں جناب کہ کب تک یہ معاملہ حل ہوتا ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.